बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, कुछ अच्छी खबरें थी तो मैंने कहा आपसे शेयर कर लूं, क्योंकि अच्छी खबरों की बिल्कुल दूसरी तरफ या पसे दीवार कुछ दर्द, कुर्ब और कुछ तकलीफ़ है। मैंने सोचा कि इन अच्छी खबरों के साथ साथ आपसे वो भी फिर अपना जो दर्द है वो भी बयान किया जा सके। नाज़रीन, अच्छी खबर तो ये है कि आपको पता चला होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट के ख़तरे से निकल आया है। अच्छा, डिफ़ॉल्ट के ख़तरे से तो निकल आया है, लेकिन डिफ़ॉल्ट से भी नहीं निकला, क्योंकि जिस अंदाज़ में हमने डिफ़ॉल्ट को वक्ती तौर पर टाला है वो हम ये है कि डिफ़ॉल्ट से हम कुछ फासले पे चले गए हैं। अभी डिफ़ॉल्ट का ख़तरा या तलवार जो है वो वैसी की वैसी हमारे ऊपर लटकी हुई है, लेकिन बहरहाल कुछ महीनों के लिए अल्हम्दुलिल्लाह हम एक बार जो है डिफ़ॉल्ट से निकल आए हैं। बड़े अरसे से रोया जा रहा था कि मुल्क डिफ़ॉल्ट हो रहा है, हम डिफ़ॉल्ट होने लगे हैं, हमारे साथ जुल्म हो गया, हमारी हुकूमतों ने कुछ नहीं किया, तो अब तो ये डिफ़ॉल्ट की ज़िम्मेदारी फ़लाँ पे आती है, फ़लाँ पे आती है, आज नहीं तो कल डिफ़ॉल्ट आ जाएगा। तो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज ये खुशी की खबर है कि डिफ़ॉल्ट से हम निकल आए हैं। हम डिफ़ॉल्ट से कैसे निकले हैं नाज़रीन? इसमें एक तो हमारा जो दोस्त मुल्क है जो हमेशा अक्सर हमारी मदद करते ही रहते हैं। आपको मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि सऊदी अरेबिया जो है उन्होंने $2 अरब हमारा जो स्टेट बैंक है उसके अंदर डिपॉज़िट करवा दिया है। एक वजह तो ये बनी है हमारे डिफ़ॉल्ट से वक्ती तौर पर बचने के लिए, और दूसरी ये है कि अल्लाह का शुक्र है जिसके लिए हम काफ़ी टाइम से एड़ियाँ रगड़ रहे थे और हम बड़े ही तगो-दो कर रहे थे और मिन्नतें तरले कर रहे थे, शर्तों पे शर्तें माने जा रहे थे, और हम बिल्कुल ढीठ बनकर अपनी इज़्ज़त, अपना वक़ार, अपना सारा कुछ मजरू करके हम जब एक चीज़ जो अचीव करना चाहते थे वो IMF से कर्ज़ था, तो वो भी हमें कामयाबी अल्लाह ने दे दी। अल्लाह को तो खैर माज़अल्लाह मैं इस तरह अल्लाह के तो नाम नहीं लेता, हमारी नालायकियों की ये नतीजा है कि हम इस नौबत पर पहुंच गए हैं कि हमें भीख मांगनी पड़ रही है, क्योंकि अल्लाह ने तो नीचे वाले हाथ को अच्छा हाथ नहीं करार दिया, बल्कि ऊपर वाला हाथ जो है वो हमेशा नीचे वाले हाथ से बेहतर होता है मुसलमान और मोमिन के लिए। तो फिर हम यही कह सकते हैं कि हमें भीख भी मिल गई IMF से, और हमारे दोस्तों ने हमारी मदद भी कर दी। वो कर्ज़ हसना है या जो भी है उसका एक पूरी वीडियो में बना चुका हूँ, वो भी आपको मैंने बताया था। तो ये दो वजूहात बनी कि जिससे हम जो है वो डिफ़ॉल्ट के ख़तरे से फ़िलहाल टल गए। ये गुड न्यूज़ इसलिए है कि हमें पैसे भी मिल गए, हम डिफ़ॉल्ट से भी दूर हो गए। एक तीसरी अच्छी खबर आपको मैंने पहले भी बताई थी, वो ये थी कि रशिया से हमने पेट्रोल जो है वो लेना शुरू कर दिया था, यानी पेट्रोल जो है उसकी दरामद हमने स्टार्ट की थी रशिया से, और वो पेट्रोल पता नहीं कब का हमारे मुल्क में पहुंच भी चुका है। कुछ 10-15 दिन हो गए और हम सुनने में आ रहा था कि उससे पेट्रोल की कीमतें भी कम हो गई। एनीवे हमें सस्ता पेट्रोल मिलना भी शुरू हो गया, यानी पेट्रोल की मद में जो या फ्यूल की मद में जो हमारे बहुत ज़्यादा डॉलर पहले वेस्ट हो रहे थे कुछ अरब ममालिक पर और कुछ इधर उधर, तो अब वो भी हमारी बचत हो गई और वहाँ से भी हमें कुछ ना कुछ जो है वो रिलीफ मिला और हम डिफ़ॉल्ट के ख़तरे से टल गए। नाज़रीन, इसके साथ कुछ और भी हुआ हमारे साथ। बिजली के बिल जो है वो आना शुरू हो गए हैं, और बिजली के बिल इस तरह आए हैं कि उसने गरीब की कमर तोड़ कर रख दी है। मैं इससे पहले आपको एक वाक़या ना सुना दूं। वैसे तो ये मुहर्रम का महीना है, इसमें कोई लतीफ़े तंज़ो मज़ा बिल्कुल भी नहीं बनता, ना सुनाना चाहिए, तो लेकिन ये मैं तमसील के लिए सुना रहा हूँ, यानी आपको मिसाल देने के लिए, समझाने के लिए सुना रहा हूँ, तो मतलब हंसाने के लिए मेरा वो मुद्दा और मेरा मकसद नहीं है। कहते हैं कि किसी शख्स ने ना शादी में अपने किसी रिश्तेदारों को दावत दे दी। वो पुराने ज़माने थे, पूरा ख़ानदान, पूरा टब्बर अपने बैग बिस्तर बोरिया समेत फिर शादियों में शिरकत किया करते थे। तो इसी तरह एक घराने को दावत दी, तो उन्होंने कहा यार हमारे पास इनको देने के लिए तो कुछ है नहीं, तो अब शादी में भी जाना है, ना जाएंगे तो फिर भी बेइज्जती है, शर्म वाली बात है, तो फिर शादी में जाते हैं, वहाँ जाके कोई जुगाड़ लगाएंगे कि जो हमें पैसे ना देने पड़ें। तो उन्होंने सारे टब्बर ने अपनी एक सलाह मशवरा किया और वो शादी में चले गए। शादी हुई, खाना शाना हो गया। जब सारी अलविदाई वक्त आया तो उन लोगों ने क्या किया, वो जिनके घर में शादी थी ना, वो उनकी छत पे चढ़ गए, और छत पे चढ़ के उन्होंने छत के ऊपर छलांगे लगाना शुरू कर दी। जैसे आमतौर पे आप कहते हैं ना कि कूदना शुरू कर दिया, तो उन्होंने छत पे चढ़कर कूदना शुरू कर दिया। अब ज़ाहिर है जब छत पर छलांगे लगाई जा रही थी, लोग कूद रहे थे, तो नीचे घर वालों को पता चला कि कोई ऊपर से कुछ आवाज़ें आ रही हैं, कुछ शोर शराबा है, कोई छत के ऊपर कोई शोर शराबा या मचा रहा है या कोई इस तरह छलांगे लगा रहा है। तो घर के मालिक ने नीचे से आवाज़ लगा के पूछा कौन है। जब उन्होंने ये पूछा ना कि कौन है, तो उन लोगों ने सारों ने वो सामने आए, नीचे उतरे, उन्होंने कहा अच्छा हूँ तुहाडे वास्ते असीं कौन हो गए हैं, बस इतने दिन हो गए हम बारात पे आए हुए, तो आज जब ये टाइम आया तो अब हम कौन हो गए हैं।
تو مقصد یہ تھا بات سنانے کا کہ ہمیں اتنے عرصے سے آپ یہ فرما رہے تھے کہ ملک کو ہم ڈیفالٹ سے نکال لیں گے، آپ گھبرائیں نہ، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہمیں IMF سے بھی پیسہ مل جائے گا، ہمارے دوست ممالک بھی ہماری مدد کریں گے، ہم ادر جو ہمارے اسٹریٹجک ہماری جو پلاننگز ہوتی ہیں ہم ان پہ بھی کام کر رہے ہیں، جو رشیا والا ایک اور بھی کچھ منصوبے آپ نے بتائے تھے جن پہ آپ کام کر رہے تھے، تو وہ بھی سارے ہو گیا، ساری چیزیں ہوں گی، آئل بھی فری، فیول بھی آپ کو سستا ملنا شروع ہو گیا، آپ کو IMF نے پیسہ بھی دے دیا، آپ کے پاس سعودی عربیہ نے بھی پیسہ رکھوا دیا ہے، لیکن سر اس کے باوجود ہمیں بھی یہ بتایا جائے کہ بجلی کے بل جو تھے 300 یونٹ پہ آپ نے 15 16 20 ہزار ایک غریب بندے کو بل بھیجنا شروع کر دیے، جو 50,000 اور 1 لاکھ کے ہیں وہ تو الگ ہے، میرے پاس میں نے جو اپنی آنکھوں سے انتہائی قسم پسری میں رہنے والے جو لوگ ہیں میں نے ان کے بل دیکھے، میں صحیح بات آپ کو کر رہا ہوں کہ ایسے لوگ میں مل کے آیا ہوں آج ان سے کہ ان کے گھر میں آپ بلیو کریں کہ میڈیکیشن کے لیے پیسے نہیں تھے، اور کہیں سے کچھ ادھر ادھر ادھار پکڑ کے مجھے جو انہوں نے بتایا واقعہ، تو انہوں نے اپنے گھر کا ٹریٹمنٹ، اپنے گھر کے شخص کا علاج اور پیسے، اور میرا اسی شعبے سے میرا تعلق ہے اور مجھے پتہ ہے کہ آج کل دوائیں کتنی مہنگی ہو گئی ہیں، اور وہ بالکل بھی اتنے پیسوں میں ٹریٹمنٹ یا وہ ایک وقت کی جو میڈیسن ہے وہ پاسبل ہی نہیں تھی، میں آپ کو بلیو کریں، میں محرم کا مہینہ میں جھوٹ نہیں بول رہا، اتنے سے پیسے انہیں کہیں سے ادھار ملے، تو وہ اتنے سے پیسوں میں ان کے جو اپنی میڈیسن ایک وقت کی لینے کی جن کے پاس گنجائش نہیں ہے، اور ایک وقت کی میڈیسن لینے کے لیے جنہیں پیسے مانگنے پڑ رہے ہیں، ان کے کھانے کی صورتحال کیا ہوگی، ان کے گھر میں جو غربت ہے، جو فاقے ہیں، ان کی حالت، ان کی صورتحال کیا ہوگی، یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں۔ دوسری بات آپ دیکھیں کہ مطلب یہ ایک آپ کو میں نے ایگزامپل دی ہے کہ ایسے لوگوں کا میں نے دیکھا ہے کہ 20 ہزار روپے بل ہے، بجلی کا بل 20 ہزار روپے، اب میں نے وہ یونٹ بھی چیک کیے، میں نے ساری چیزیں دیکھی، مطلب اس میں ٹیکس میں وہ سارا لمبی ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، پھر اوپر سے آپ نے بجلی اور بڑھا دی ہے، وہ ابھی اگلی بار جو قیامت ٹوٹے گی وہ الگ ہوگی، میں نے وہ ان کے آنسو کے پیچھے جو تکلیف تھی نا، مطلب ایک مایوسی، ایک قرب، میں نے وہ بھی دیکھا ہے۔ آپ کہیں گے کہ یہ پھر اتنا کیسے ہو گیا جی، اب یونٹ بجلی لگتی ہے تو آئے ہیں، یقیناً وہ ساری باتیں میں ان ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، لیکن میں آپ کو حالات بتا رہا ہوں لوگوں کے گھروں کے حالات کیسے اور کتنے بجلی کے بل آئے، ریلیف نہیں ملا کہیں سے بھی۔ دوسری بات آپ نے چینی جو آپ 100 روپے 120 روپے ہوئی، پھر 120 سے اب 160 روپے پہ چلی گئی چینی، یہ ساری آپ کو مدد، IMF کی بھی مدد آپ کو آ گئی، آپ کو اسٹیٹ بینک میں سعودی عربیہ نے بھی پیسہ رکھوا دیا، آپ نے ویسے بھی ڈالر سیو کر لیے، اس کے بعد یہ ساری صورتحال ہوئی، بجلی آپ نے مہنگی کر دی، پیٹرول میں آپ نے زیرو ریلیف دیا، کوئی ریلیف نہیں آپ نے دیا، آپ نے کہا تھا رشیا سے پیٹرول آئے گا، تو کوئی تو افواہیں آپ کے وزیر ایسے چھوڑ رہے تھے 100 روپے لیٹر ہو جائے گا، ہم تو خیر اس ٹائم بھی بلیو نہیں کر رہے تھے، ہمیں تو پتہ تھا آپ نے کیا کرنا ہے، آج بھی آپ 90 سے لے کر 100 روپے کے درمیان آپ منافع 1 لیٹر پہ آپ کما رہے ہیں، 1 لیٹر کے اوپر آپ کا یہ پروفٹ ہے، تو آپ پھر بھی 254 یا 252 میں اگر آپ پیٹرول دے رہے ہیں تو اس کے ساتھ بھی آپ 100 روپیز آلموسٹ آپ منافع لے رہے ہیں پیٹرول کے اوپر 1 لیٹر کے ساتھ۔ اینی وے یہ بھی میرا ٹاپک نہیں ہے، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے وہاں پہ بھی ریلیف نہیں دیا۔ اس کے بعد آپ نے چینی کم کرنے کی بجائے آپ نے اور بڑھا دی، بھائی گرمیاں ہیں، ہر گھر کی ضرورت ہے، ہر گھر کی غریب بندے کی ضرورت ہے، یہ امیروں کے لیے نہیں ہے چینی، یہ غریب عام لوگوں کے لیے۔ آپ نے ایک چیز میں گنواؤں نا، آپ یقین کریں ہر چیز جن کی قیمتیں بڑھی ہیں، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، ویڈیو نہ لمبی ہو جائے، میں صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اس ریلیف کا ہمیں کیا فائدہ ہو۔ بجلی کے بل آپ نے بڑھا دی، دواؤں کی قیمتیں آپ نے بڑھا دیں، چینی کی قیمتیں آپ نے بڑھا دیں، پیٹرول میں آپ نے کمی کوئی نہیں کی، وہ ویسے کا ویسا اسی ریٹ پہ آپ ابھی بھی عوام کو ٹھوک رہے ہیں، آپ ڈیفالٹ سے نکل آئے۔ سر ہمیں بتائیں کہ آپ پہلے جب نعرے لگاتے تھے تو آپ کہتے تھے اب تھوڑا سا صبر کر لیں، ہمیں پیسہ ملنے والا ہے، مہنگائی کی ہم کمر توڑ دیں گے، یہ کر دیں۔ آج جب آپ کو پیسہ مل گیا تو آج آپ کے لیے ہم کون ہو گئے ہیں؟ سر محرم کا مہینہ ہے، یہ دیکھیں، کچھ خدا کا خوف کریں، ان غریبوں کے گھروں میں جا کر گھروں میں ایک دفعہ چکر لگائیں، آپ کے ٹاؤٹ بھی ہیں، آپ نے اپنے ایجنٹس بھی رکھے ہوئے ہیں، یونین کونسل لیول تک آپ کے بندے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے اور بھی بڑے لوگ ہیں جنہوں نے آپ سے ٹکٹس لینے ہیں، آپ کے لیے الیکشن لڑنا ہے، آپ کے لیے سارے معاملات آگے جنہوں نے سیٹلڈ کرنے ہیں جا کے، آپ کے MPAs، آپ کے کونسلر، آپ کے چیئرمینز، آپ کے MNAs، یہ لوگوں تک نچلے لیول تک ان کی جان پہچان ہے، خدا کے لیے اپنے لوگوں کو ایک دفعہ وہاں پر بھیجیں، ان لوگوں کی آہیں، ان کی سسکیاں، ان کے آنسو دیکھیں، وہ پل پر جلتے تڑپتے مرتے اور سسکتے ہوئے زندگی گزار رہے ہیں۔ آپ کے اس IMF کے قرضے، آپ کے اس سعودی عربیہ سے جو آپ نے قرض لیا، قرض حسنہ لیا، اس قرضے اور آپ کے اس ڈیفالٹ سے نکلنے سے، آپ تو ڈیفالٹ سے نکل گئے لیکن ابھی قوم ڈیفالٹ سے نہیں نکلی ہے، خدا را اس قوم پر رحم کریں۔ اللہ تعالیٰ میرا، آپ کا اور اس پوری قوم کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔